Dear students, welcome to diplomapk.com. Today we will take very important lesson. इस लेसन में हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में जाते वक्त टेंसेस की तब्दीली के बारे में पढ़ेंगे। कायदा नंबर 1, अगर रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब ज़माना हाल यानी प्रेजेंट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। मिसाल के तौर पर शी सेज़ वो कहती है, कॉमा इन्वर्ट कॉमर्स बिगेन आई एम एल फुल स्टॉप इन्वर्ट कॉमर्स क्लोज। वो कहती है कि मैं बीमार हूँ। डायरेक्ट स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच में प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल हुआ है। कायदे के मुताबिक रिपोर्टेड स्पीच को के टेंस के अंदर कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। इसके अलावा दूसरी तब्दीलियाँ मसलन कॉमर्स को हटा के दैट का इस्तेमाल, प्रोनाउन की तब्दीली, स्पेसिफिक वर्ड्स को चेंज किया जाएगा। ये तमाम तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी, लेकिन टेंस की कोई तब्दीली भी नहीं की जाएगी। इनडायरेक्ट स्पीच को देखते हैं। शी सेज़ वो कहती है, दैट कॉमर्स को रिमूव करके दैट का इस्तेमाल किया। शी सेज़ दैट वो कहती है कि आई फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, इसे चेंज करेंगे सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग क्लास के साथ। शी सेज़ दैट शी इज़ इल, वो कहती है कि वो बीमार है। इनडायरेक्ट स्पीच। कायदा नंबर 2, अगर रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब ज़माने मुस्तकबिल यानी फ्यूचर टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। मिसाल के तौर पर दे विल से वो कहेंगे, कॉमा इन्वर्ट कॉमर्स बिगेन वी हैव वॉन द मैच, कि हम मैच जीत चुके हैं, फुल स्टॉप इन्वर्टेड कॉमर्स क्लोज। डायरेक्ट स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब फ्यूचर टेंस में है, रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। इनडायरेक्ट स्पीच को देखेंगे। दे विल से वो कहेंगे, इन्वर्टेड कॉमर्स को रिमूव करके दैट का इस्तेमाल किया। दे विल से दैट, दे वी फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, इसे चेंज करेंगे सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग स्पीच के साथ। वी चेंज हो जाएगा दे में। दे विल से दैट दे हैव वॉन द मैच, वो कहेंगे कि उन्होंने मैच जीत लिया है, या वो कहेंगे कि वो मैच जीत चुके हैं। इनडायरेक्ट स्पीच। आपने देखा कि रिपोर्टिंग क्लास का वर्ब फ्यूचर टेंस में था, तो हमने इनडायरेक्ट में जाते हुए रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब के टेंस में कोई तब्दीली नहीं की। अब हम कायदा नंबर 3 को देखेंगे। अगर रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब ज़माना माजी यानी पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में दर्ज झेल तब्दीलियाँ की जाएंगी। यानी ऊपर वाले दोनों कायदों के बरक्स, अगर रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब ज़माने माजी पास्ट टेंस में होगा तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस में तब्दीलियाँ की जाएंगी। ये तब्दीलियाँ इस तरह से होगी कि अगर रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल हुआ है तो ये इनडायरेक्ट में जाते वक्त तब्दील हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट में। प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस तब्दील हो जाएगा पास्ट कॉन्टीन्यूस में। प्रेजेंट परफेक्ट तब्दील हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस तब्दील हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में। इसी तरह ये पूरी लिस्ट होगी। लिस्ट के मुताबिक हम चेंजेस करेंगे। शैल और वेल तब्दील हो जाएंगे वुड में। शैल बी वेल भी तब्दील हो जाएगा वुड बी में। वेल हैव बीन और शैल हैव बीन तब्दील हो जाएगा वुड हैव बीन में। अब हम नीचे दी गई मिसालों से इसे अच्छी तरह से वाज़ेह तौर पर समझेंगे। एग्जाम्पल नंबर 1, ही सेड, कॉमा इन्वर्टेड कॉमर्स बिगेन आई गो टू स्कूल एवरी डे, कि मैं, वो कहता है, उसने कहा, आई गो टू स्कूल एवरी डे, कि मैं रोज़ाना स्कूल जाता हूँ। उसने कहा कि मैं रोज़ाना स्कूल जाता हूँ। डायरेक्ट स्पीच है, रिपोर्टिंग क्लास का वर्ब पास्ट टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल हुआ है। कायदे के मुताबिक अगर रिपोर्टिंग क्लास का वर्ब पास्ट टेंस में हो और रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल हुआ हो तो ये इनडायरेक्ट में जाते वक्त पास्ट इंडेफिनिट में तब्दील हो जाएगा। इनडायरेक्ट स्पीच को देखेंगे। ही सेड, उसने कहा, कॉमास को हटा के दैट का इस्तेमाल किया। ही सेड दैट, आई फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, ये चेंज हो जाएगा सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग स्पीच के साथ। ही में चेंज हो जाएगा। ही सेड दैट ही, गो टू को हम वेंट में तब्दील करेंगे क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म इस्तेमाल होती है। गो टू चेंज हो जाएगा वेंट में। ही सेड दैट ही वेंट टू स्कूल एवरी डे, उसने कहा कि वो रोज़ाना स्कूल गया। इनडायरेक्ट स्पीच। एग्जाम्पल 2 को देखेंगे अब। शी सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमास बिगेन आई एम डूइंग होमवर्क, कि मैं अपना काम कर रही हूँ, फुल स्टॉप इन्वर्टेड कॉमास क्लोज। डायरेक्ट स्पीच है, रिपोर्टिंग क्लास का वो पास्ट टेंस में है। रिपोर्टेड स्पीच में प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस इस्तेमाल हुआ है। रूल के मुताबिक
انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے پریزنٹ کنٹینیوس جو ہے وہ پاسٹ کنٹینیوس میں چینج ہو جائے گا، اور دوسری تبدیلیاں بھی رولز ریگولیشن کے مطابق کی جائیں گی، مثلاً کاماز کو ہٹا کے دیٹ کا استعمال کیا جائے گا، پروناؤن کی تبدیلی اور اسپیسیفک ورڈز کو بھی چینج کیا جائے گا۔ انڈائریکٹ اسپیچ کو دیکھیں گے، شی ٹولڈ می، اس نے مجھے بتایا، دیٹ کاماز کو ریموو کیا، دیٹ کا استعمال کیا، شی ٹولڈ می دیٹ، اس نے مجھے بتایا کہ آئی فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، یہ چینج ہو جائے گا سبجیکٹ آف رپورٹنگ اسپیچ کے ساتھ، شی میں چینج ہو جائے گا، شی ٹولڈ می دیٹ شی، اور پریزنٹ کنٹینیوس میں ایم کا استعمال کیا جاتا ہے، اور پاسٹ کنٹینیوس میں واز اور ور کا استعمال کیا جاتا ہے، شی کے ساتھ واز کا استعمال کریں گے۔ شی ٹولڈ می دیٹ شی واز ڈوئنگ ہوم ورک، اس نے مجھے بتایا کہ وہ کام کر رہی تھی، گھر کا کام کر رہی تھی، فل اسٹاپ۔ یہ انڈائریکٹ اسپیچ ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ہم نے پریزنٹ کنٹینیوس کو پاسٹ کنٹینیوس میں چینج کیا۔ اب آپ اپنے طور پر مثال نمبر 3، 4، 5 اور 6 کو دیکھیں اور ٹینسز کی تبدیلی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ شیل اور ویل کو ووڈ میں چینج کر دیتے ہیں۔ اس کی ایک ایگزامپل سمجھ لیتے ہیں، اس کی ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں ہم۔ ایگزامپل 7، یو سیڈ ٹو می، تم نے مجھ سے کہا، کاما انورٹڈ کاماز بگین، آئی شیل بائی دس بک، کہ میں یہ کتاب خریدوں گا۔ شیل کا استعمال کیا گیا اور رپورٹنگ کلاس میں پاسٹ ٹینس استعمال ہوا ہے۔ انڈائریکٹ اسپیچ کو دیکھیں گے، یو ٹولڈ می، سیڈ ٹو کو ٹولڈ میں، یو ٹولڈ می، تم نے مجھے بتایا، دیٹ آئی کو چینج کریں گے یو میں، یو ٹولڈ می دیٹ یو، شیل اور ویل کو ووڈ میں تبدیل کر دیتے ہیں انڈائریکٹ اسپیچ میں جاتے ہوئے، تو یو ٹولڈ می دیٹ یو ووڈ بائی دیٹ بک، دس بک کو دیٹ بک میں، تم نے مجھے بتایا کہ تم وہ کتاب خریدو گے۔ اسی طرح آپ دوسری ایگزامپلس کو دیکھیں۔ اب ہم قاعدہ نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں۔ قاعدہ نمبر 4، اگر رپورٹنگ اسپیچ کا ورب زمانہ ماضی یعنی پاسٹ ٹینس میں ہے اور رپورٹڈ اسپیچ میں کوئی عالمی سچائی یعنی یونیورسل ٹروتھ بیان کیا جا رہا ہے تو اس کے ٹینس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ ایگزامپل اس کی دیکھیں گے۔ ایگزامپل 10 کو دیکھتے ہیں۔ ٹیچر سیڈ، ٹیچر نے کہا، کاما انورٹڈ کاماز بگین، سن سیٹس ان دا ویسٹ، فل اسٹاپ انورٹڈ کاماز کلوز، کہ سورج مغرب میں غروب ہوتا ہے۔ یہ ایک یونیورسل ٹروتھ ہے، پوری دنیا مانتی ہے کہ سورج مغرب میں غروب ہوتا ہے۔ اس کو ہم جو ہے انڈائریکٹ اسپیچ میں جاتے ہوئے اس کے ٹینس میں کوئی تبدیلی بھی نہیں کی جائے گی، ایون دو کہ اس کا رپورٹنگ کلاس کا ورب جو ہے وہ پاسٹ ٹینس میں ہے۔ انڈائریکٹ اسپیچ کو دیکھتے ہیں۔ ٹیچر ٹولڈ، ٹیچر نے بتایا، دیٹ سن سیٹس ان دا ویسٹ، کہ سورج مغرب میں غروب ہوتا ہے۔ دیکھیں اس کے ٹینس میں کوئی تبدیلی بھی نہیں کی گئی انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے۔ اسی طرح ایگزامپل 11 کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی یونیورسل ٹروتھ ہے کہ گاڈ از ون، اللہ ہے کہ پوری دنیا مانتی ہے۔ اسے ہم نے انڈائریکٹ اسپیچ میں جاتے ہوئے اس کے ٹینس میں کوئی تبدیلی بھی نہیں کی۔ سو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کا انتہائی امپورٹنٹ لیسن ہم نے پڑھا۔ اس لیسن میں ہم نے 4 قاعدوں کو ڈسکس کیا۔ پہلے قاعدے کے مطابق اگر رپورٹنگ اسپیچ کا ورب زمانہ حال یعنی پریزنٹ ٹینس میں ہے تو رپورٹڈ اسپیچ کے ورب کے ٹینس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ قاعدہ نمبر 2 کے مطابق اگر رپورٹنگ اسپیچ کا ورب زمانہ مستقبل یعنی فیوچر ٹینس میں ہے تو بھی رپورٹڈ اسپیچ کے ورب کے ٹینس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔ اس کے برعکس اگر رپورٹنگ اسپیچ کا ورب زمانہ ماضی یعنی پاسٹ ٹینس میں ہے تو ایک لسٹ کے مطابق اسے ہم انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے تبدیلیاں کریں گے۔ اسی طرح قاعدہ نمبر 4 کے مطابق اگر رپورٹنگ اسپیچ کا ورب زمانہ ماضی یعنی پاسٹ ٹینس میں ہے لیکن رپورٹڈ اسپیچ میں کوئی عالمی سچائی یعنی یونیورسل ٹروتھ بیان کیا جا رہا ہے تو انڈائریکٹ میں جاتے ہوئے رپورٹڈ اسپیچ کے ورب میں کوئی تبدیلی بھی نہیں کی جائے گی۔ اسے آپ اپنے طور پر اچھی طرح پریکٹس کریں۔ سو دیٹس آل اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ لیسن۔